वक्फ बचाव समिती व वक्फ कोऑर्डिनेशन कमिटी यांच्या संयुक्त विद्यमाने आज दिनांक 23 मे रोजी शुक्रवारी रात्री 9 वाजता वक्फ कायद्याविरोधात जाहीर सभेचे आयोजन जळगाव शहरातील ईदगाह मैदानावर या प्रसंगी करण्यात आले होते. या कार्यक्रमाप्रसंगी वक्फ विरोधात ही सभा पार पडली असून ऑल इंडिया पर्सनल लॉ बोर्डाच्या मार्गदर्शनात होणाऱ्या या सभेत बोर्डाचे प्रवक्ते डॉक्टर कासिम रसूल इलियास, सदस्य तथा दारुल कजा महाराष्ट्राचे समन्वयक अकोल्याचे मुफ्ती अशफाक, मालेगाव सुन्नी अशरफ अकादमीचे प्रमुख अतहर हुसन अशरफी यांनी मार्गदर्शन केले. या सभेप्रसंगी डॉक्टर करीम सलार, एजाज मलिक, मुफ्ती अरुण नदवी, फारुख शेख यांचीही यावेळी उपस्थिती होती. ईदगाह मैदानावर ही सभा पार पडली असून मुस्लिम समाज बांधवांची मोठ्या संख्येने उपस्थिती होती. यावेळी वक्फ कायद्याला विरोध करण्यात आला. कुरान मजीद ने सूरह बकरा के अंदर बहुत अहम बात कही है कि मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, कि जो कुछ रिज़्क़ हम उन्हें देते हैं उसमें से वो खर्च करते हैं. ये एक ऐसी बात है कि रिज़्क़ चाहे माल दौलत की शक्ल में हो, रिज़्क़ चाहे सलाहियत की शक्ल में हो, वक्त की शक्ल में हो, किसी भी शक्ल में रिज़्क़ की जो भी पहचान है वो अल्लाह की राह में खर्च की जाती है. कुरान ने कहा है कि अकीमुस्सलात, नमाज कायम करो. मुसलमानों ने दुनिया में नमाज का पूरा निजाम मस्जिद हराम से लेकर अपने मोहल्ले की मस्जिद तक उसने मस्जिदों की पूरी एक माला बना डाली. उसमें इमामों का, मौज़िन का, उसमें सफाई का, तहारत का पूरा नज़्म उन्होंने किया. उन्हें हुक्म दिया गया है कि वातु ज़कात को कायम करो, तो उन्होंने उसका पूरा निज़ाम बना डाला. बैतुल माल का हर दर्जे और हर जगह उन्होंने मुनज़्ज़म अंदाज में काम करने की कोशिश की. उसके जरिए से उस काम को आगे बढ़ाया. वातु ज़कात के अंदर जो किस्में हैं, कुछ तो मुतय्यन है और कुछ गैर मुतय्यन है. जो गैर मुतय्यन है उसमें एक शक्ल वक्त की भी है. तुझे क्या करे तो होता ना रे अबा. और दुनिया में वक्त एक ऐसा पिकुलर नज़्म है मुसलमानों का जो किसी और कम्युनिटी और किसी और मजहब के पास नहीं है, कि अल्लाह के लिए कोई चीज वक्फ कर दी जाए, वो खत्म भी ना हो, वो लिक्विडेट भी ना की जाए, न किसी को दी जाए, लेकिन उससे होने वाली जो इनकम जनरेट होती है उससे लोगों की मदद की जाए. बहुत बाद में ट्रस्ट वगैरह के कंसेप्ट ने इस पूरे वक्फ के कैरेक्टर को अडॉप्ट किया है. और दुनिया में ये पहला कंसेप्ट है लोगों की खिदमत का, समाजी मामलात को हल करने का, मजहबी मामलात को लेकर चलने का, लोगों की मदद करने का, चाहे उनके सेहत के मामलात हो, उनके तालीम के मामलात हो, उनके गुर्बत के मामलात हो, उनको हल करने का एक सबसे बेहतरीन नुस्खा वक्फ की शक्ल में मुसलमानों के हवाले से दुनिया को मिला. और वक्फ सिर्फ प्रॉपर्टीज का नाम नहीं है, वक्फ सिर्फ इनकम जनरेट करने वाली प्रॉपर्टीज का नाम नहीं है, बल्कि सहूलत देने वाली हर उस चीज का नाम है जो इंसानों को फायदा पहुंचाती है. वो खेत और खलियान, हजारों लाखों एकड़ जमीन सिर्फ वक्फ नहीं है, बल्कि वो वक्फ हमारी मस्जिदें भी है जहां हम अपनी जमीनों को काकानूद करके अल्लाह के हुजूर सजदे रेज़ होते हैं. वो कब्रिस्तान भी है जहां मरने के बाद मुर्दा दफन होता है. वो खानकाएं हैं, वो आशूर खाने हैं जहां मजलिसें होती हैं. ये सब वक्फ में है. और फिर वक्फ राजाओं और महाराजाओं ने ही नहीं किया, वक्फ गरीबों ने भी किया. अगर आप कहेंगे कि शाही मस्जिद दिल्ली
یہ شاہجہاں نے وقف کیا ہے اللہ کے لیے، یہ بات تو صحیح ہے، ان کے وزیروں نے کیا ہے، کئی مسجدیں، کئی خانقاہیں اور کئی سرائیں اور کئی قبرستان ملک کے بڑے بڑے لوگوں نے وقف کیے ہیں، لیکن ان میں غریبوں نے بھی وقف کیے۔ جامع مسجد بامبے کا واقعہ کسی صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ ایک جمعہ میں کچھ زمین کے ایک ٹکڑے کو خریدنے کے لیے یا اوپر چھت ڈالنے کے لیے اعلان ہوا کہ لوگ اس پہ چندہ دیں۔ نئے جمعہ کو ایک غریب ایک پوٹلی لے کر پہنچا، امام صاحب نے انکوائری کی کہ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ لاسٹ جمعہ کو جو آپ نے اعلان کیا تھا وہ میں لے کر آیا۔ اس کی حالت دیکھ کر امام صاحب نے کہا کہ تم خود اتنے غریب ہو اور یہ کیسے مدد کر سکتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ امام صاحب گھبرائیے نہیں، یہ میرے خون پسینے کی کمائی ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں۔ انہوں نے پوچھا کہ کرتے کیا ہو؟ کہا کہ مٹی کے اطراف کوڑا کرکٹ جمع کرتا ہوں، فٹ پاتھ پر سوتا ہوں، میری بیوی اور میں بوڑھے ہو گئے ہیں اور میں نے یہ ٹکا ایک پیسہ جمع کیا ہے حج جانے کے لیے، لیکن آپ نے پچھلے جمعہ کو اعلان کیا تھا مسجد کے کچھ چیز خریدنے کے لیے، میں اس کے لیے یہ امانت آپ کے حوالے کرنا ہوں۔ صرف شاہوں نے وقف نہیں کیا، پورا کرکٹ جمع کرنے والے غریبوں نے بھی وقف کیا ہے اپنے پیسے کو، زمینوں کو اور جائیدادوں کو، تاکہ امت کے اور انسانوں کے وہ تمام کام ہو سکے جو وقت کی ضرورت ہے۔ مولانا اختر حسین اشرفی صاحب صحیح کہہ رہے تھے کہ اس ملک کا ہندو فرقہ پرست نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا کہ 283-84 ایم پیز نے جہاں اس بل کے حق میں ووٹ دیا، الحمدللہ 234 ایم پیز وہ بھی تھے جنہوں نے اس بل کو مسترد کرنے کے لیے ووٹ دیا۔ اور شاید آپ کو پتا ہوگا کہ پارلیمنٹ میں ہمارے کل 24 مسلم نمائندے ہیں، اور بدقسمتی سے وہ 24 کے 24 بھی ہمارے ساتھ نہیں تھے، کچھ دائیں تھے کچھ بائیں تھے۔ 220 سے زیادہ غیر مسلم ایم پیز نے مسلمانوں کے خلاف کی جانے والی اس ناانصافی کے خلاف ووٹ دیا، اور رات میں 2 بجے تک 3 بجے تک ڈٹے بیٹھے۔ آخر اس وقت قانون میں ہے کیا؟ یہ کہتے ہیں کہ ہم قانون کو بچانا چاہ رہے ہیں، اس کو مضبوط کرنا چاہ رہے ہیں، اس کی عزت کو بڑھانا چاہتے ہیں، اس کے ذریعے غریبوں کو ہم فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں۔ کیسا پردھان منتری ملا ہے اس دیش کو جو اپنے شہریوں کی زندگی کو اپلفٹ نہیں کرنا چاہتا ہے، تانا دیتا ہے۔ ہمارے پردھان منتری نے کہا کہ اگر وقف کی جائیدادوں کا صحیح استعمال ہوتا تو مسلمان پنچر میں بنا رہے ہوتے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس ملک کا مسلمان بھی آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کی رعایا ہے۔ اتنے بڑے عہدے پر بیٹھ کر ایسے الفاظ استعمال کرنا یہ ملک کی بدقسمتی ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ آپ وقت کی حفاظت کر رہے ہیں، لیکن حال یہ ہے کہ اس میں جو ترامیم کی گئی ہے، اس میں کہا گیا ہے کچھ ایسی پیسر پیر کی باتیں لائی گئی، کہا گیا کہ صرف وہی شخص وقف کر سکتا ہے جو پچھلے 5 سال سے اسلام پر عمل پیرا ہو، پریکٹسنگ مسلم۔ حکومت کے ایک عہدیدار سے ایک صاحب نے سوال کیا کہ ایک شخص جو پچھلے 5 سال سے اسلام پر عمل پیرا ہے وہی وقف کر سکتا ہے، تو یہ اسلام پر عمل پیرا ہے، اس کا کرائیٹیریا کیا ہے؟ اس میں کون سا ایسا بیرومیٹر ہوگا جس سے ناپا جائے گا کہ یہ عمل پیرا ہے، یہ بے عمل ہے؟ اس کا حکومت کے پاس کوئی جواب